अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानी। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। साबिक DGISI जनरल फैज हमीद के अगेंस्ट फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई, जो इंतहाई गैर मामूली कार्रवाई बताई गई और बताया गया कि मामला बस अभी के अभी निबट जाएगा। 175 लोगों से तहकीकात की गई। अभी DGISI जनरल आसिम मलिक, जो इस फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में बतौर एडजुटेंट जनरल सरबराही कर रहे थे, उस वक्त वो एडजुटेंट जनरल GHQ में तैनात थे, फिर वो DGISI बने। तो ये बताया गया कि उस वक्त के एडजुटेंट जनरल ने ये सारा मामला निपटा के अब जो मिलिट्री कोर्ट है, यानी अदालत के कायम होने के बाद, और मिलिट्री कोर्ट के अंदर स्पीडी ट्रायल होता है, वो आम अदालतों की तरह मामलात को इल्तवा में नहीं डालता, खटाई में नहीं डालता, मामला लटकता नहीं है, बल्कि बड़ी तेजी से स्पीडीली मामला जो है वो कन्विक्शन की तरफ या एक्विटल की तरफ बढ़ जाता है। और ये करके एडजुटेंट जनरल जनरल आसिम मलिक GHQ से आए हैं और वो DGISI के तौर पर अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और जनरल फैज हमीद के अगेंस्ट जो भी कार्रवाई होगी वो इंतहाई गैर मामूली होगी और उसके इम्प्लीकेशन इमरान खान पे होंगे। लेकिन फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई लगता यूं है कि खटाई में पड़ गई है, मामला लटक गया है। दिन रात खबर दी जा रही थी, मामलात रिपोर्ट हो रहे थे, फिर उसके बाद मीडिया को रोक दिया गया कि आपने इसके ऊपर बात नहीं करनी, ये फौज का इंटरनल मामला है। और उसके बाद अभी तक इस हवाले से कोई भी खबर बाहर नहीं आ सकी है कि हुआ क्या है। अब ये मामला खटाई में क्यों पड़ा है, जरा इस पर बात करेंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि फैसल वाडा साहब, जिन्हें एस्टैब्लिशमेंट का नुमाइंदा तस्वुर किया जाता है, जो पेशगोई नहीं करते बल्कि खबर देते हैं, अब वो ये कह रहे हैं कि जी अगर मुराद सईद गिरफ्तार हो गया या मुराद सईद को पकड़ा गया तो जनरल फैज हमीद और इमरान खान दोनों फांसी घाट पे होंगे। ये फैसल वाडा साहब कह रहे हैं। यानी मुराद सईद तो डॉन हो गए, जिनको पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। और इस्टेब्लिशमेंट अगर चाहे तो क्या नहीं कर सकती, फिर मुराद सईद क्यों पकड़े नहीं जाते? और अगर मुराद सईद इतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और जाहिर है वो इस वक्त गैर मामूली हैसियत तो रखता ही है रूपोशी की वजह से भी, तो अगर वो पकड़ा गया तो फांसी घाट पे जनरल फैज हमीद भी होंगे। यानी एक और ट्रक की बत्ती है जिसके पीछे अब लगाया जा रहा है। ये मामला इतना सादा नहीं है जितना सादा मालूम होता है। अभी मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो कयादत है वो मुल्क से बाहर है। वो वजीर आजम शहबाज शरीफ हों, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और सदर साबिक वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ हों, सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी हों या बिलावल भुट्टो हों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी कयादत, फ्रंट रनर्स इस मुल्क के बज़ाहिर करता धरता मुल्क से फरार दिखाई दे रहे हैं। और अगले 4 हफ्तों के लिए ये लोग मुल्क में नहीं होंगे। शायद शहबाज शरीफ साहब एक आध बार मुल्क में चक्कर लगा ले, लेकिन जो मरकजी क़यादत है वो अगले 4 हफ्ते तक मुल्क में नहीं होगी। और अगले 4 हफ्ते इंतहाई गैर मामूली बताए जा रहे हैं। एक खामोशी इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ है और दूसरी खामोशी अदालत के यहाँ है, तीसरी खामोशी हुकूमती हलकों में भी है। और आपको पता है कि खामोशी हमेशा किसी तूफान का पेश खैमा हुआ करती है। तो कोई तूफान है जो बड़ी खामोशी से आता हुआ नजर आ रहा है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी की आदत मुल्क में नहीं है। पीछे क्या हो रहा है? सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब तोशा खाना 2 केस की में इमरान खान साहब की जो जमानत है या बरियत है, उस पर समाअत करने जा रहे हैं। और एक ऐसे वक्त में हो रही है कि जब बुशरा बीबी की ऑलरेडी जमानत हो चुकी है और बुशरा बीबी इस वक्त जो है वो रिहाई पा चुकी हैं, वो जेल में नहीं है। और ये भी आपको बता दूं कि बुशरा बीबी इस केस के अंदर मरकजी मुलजिम है। यानी मरकजी जो चार्ज है वो बुशरा बीबी के ऊपर फ्रेम किया गया। जिस शख्स के ऊपर ये केस बनाया गया वो शख्स इक्विटल पा जाता है, जमानत हो जाती है, तो वो शख्स जो उसके साथ एसोसिएटेड है। वैसे तो मुझे ये समझ नहीं आती कि तोशा खाना की जो तहाइफ है वो वजीर आजम इमरान खान साहब तक गए, तो ये जो मरकजी मुलजिम बनाया गया वो बुशरा बीबी को इस केस में क्यों बनाया गया? जो बुनियादी तौर पर मरकज निगाह थी बुशरा बीबी थी। यानी प्रोसिक्यूशन ने इतना भोंडा केस बनाया और फिर जाहिर है इक्विटल भी हो गया। और अब इमरान खान साहब के अगेंस्ट जो है वो जो उनकी जो जमानत का केस है वो मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जिस पे समाअत करने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि मरकजी मुलजिम को तो जमानत मिल जाए लेकिन जो उससे मुंसलिक एसोसिएटेड मुलजिम है
عمران خان صاحب ان کو ضمانت نہ ملے تو میری دانش میں لائکلی عمران خان صاحب کی بھی اس کیس میں ضمانت ہو جائے گی. لیکن آج ہی 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت بھی اڈیالہ جیل میں ہونے جا رہی ہے اور اڈیالہ جیل میں موجود کمرہ عدالت کے اندر یہ سماعت ہوگی اور جج ناصر جاوید رانا صاحب اس کیس کی سماعت کریں گے. میڈیا کے لوگ بھی ہوں گے اور یقیناً عمران خان صاحب کی جو بھی رائے ہوگی غیر رسمی گفتگو کے اندر وہ دیٹ ول بی آؤٹ ان دا پبلک اور وہ میڈیا ڈومین میں سامنے آ جائے گی. اور پھر ان 4 ہفتوں کے اندر ایک بہت بڑی چیز جس پر پاکستان تحریک انصاف بار بار اشارہ کر رہی ہے وہ امریکی صدارتی انتخابات بھی ہیں جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس کے اندر کوئی بریک تھرو کر پاتے ہیں. اور جس طرح سے ابھی ٹویٹ میں صبح ہی دیکھ رہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کا, ایون وہ بنگلہ دیش کے اندر جو اٹراسٹیز ہیں وہ ہندوز کے اوپر یا کرسچن منارٹیز کے اگینسٹ جو ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی سوال اٹھا رہے ہیں. اینڈ اکراس دا گلوب جو کرسچن اور ہندوز منارٹیز کے اگینسٹ ایون مسلم منارٹیز کے حوالے سے بھی بات کی ہے تو جو ہو رہی ہیں اس پر وہ اپنے کاؤنٹر پارٹ جو بائیڈن کو اور کیمالا کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ ان لوگوں نے اس کے اوپر کچھ نہیں کیا. تو لگتا یہی ہے کہ وہ جس طریقے سے جو فنڈامنٹل اور ہیومن رائٹس کے اوپر بات کر رہے ہیں تو اس کے بعد اقتدار میں جب آئیں تو کوئی نہ کوئی ایسا بریک تھرو اور کوئی موو ہو. اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ اور ولادیمیر پیوٹن کے جو کلوز ٹائز ہیں وہ بھی بتائے جاتے ہیں اور پھر یہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ بوتھ آف دیم آر ویری مچ کلوز ٹو, یعنی وہ دونوں عمران خان صاحب کے بھی بڑے ہی مداح ہیں. بہرحال یہ بعد از قیاس بات نہیں ہے. انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں جب کوئی تبدیلی آتی ہے اور اگر کوئی ایسی تبدیلی رونما ہوتی ہے تو یہ بہت بڑا ایک ظاہر ہے اپسیٹ ہوگا. اور اگر ہوتا ہے تو یقیناً اس کے جو امپلیکیشنز ہیں خاص طور پہ امریکہ میں آنے والی تبدیلیوں کے پاکستان کے اندر بھی محسوس تو کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جیسے میں نے بتایا کہ کیسز کا معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے. پھر پاکستان تحریک انصاف میس موبلائزیشن کر چکی ہے. یہ خبر گزشتہ روز جو ہے وہ ہماری پروگرام میں پاکستان تحریک انصاف کے ایک رہنما دے چکے اور اس کے بعد اب ایک فائنل کال ہے جس کا انتظار کیا جا رہا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ لائکلی وہ یہ سمجھتی ہے کہ اب عمران خان صاحب کو اندر رکھ کے دیکھ لیا, فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کر کے جنرل فیض حمید کے اگینسٹ یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان صاحب کی امپلیکیشنز ان پہ ہوں گے اور الٹیمیٹلی عمران خان ول بی لائک فش آؤٹ آف دا واٹر. لیکن کچھ نہیں ہو سکا. اتنی دیر تک عمران خان جیل میں رہے ہیں, اتنے کیسز در کیسز, عمران خان تو نہیں ٹوٹ پا رہا ہے. تو اب کچھ غیر معمولی کرنا پڑے گا. اب وہ غیر معمولی کیا ہے؟ بھٹو کی طرح عمران خان کو لٹکا سکتے نہیں ہیں, نہ یہ وہ زمانہ ہے اور نہ ہی ملک متحمل ہو سکتا ہے. ملک کے اندر جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے ساتھ مشروط ہے. اکنامک انسٹیبلٹی رہے گی جب تک پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی, اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی اس وقت تک رہے گی جب تک آپ مین سٹریم پولیٹیکل پارٹی کو جو ہے وہ بٹھاتے نہیں ہیں, بات نہیں کرتے اور ان کو کسی صورت سیٹسفائی نہیں کرتے ہیں. اور پھر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی جو خاموشی ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اس وقت ہے وہ بھی یہ بتا رہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے. تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت دونوں ہی وہ ان کے لیے راوی چین نہیں لکھ رہا ہے, مشکلات میں ہیں. اور ایسی مشکل میں لائکلی عمران خان صاحب کے ساتھ کم از کم وہ یہ ضرور بات ہو سکتی ہے, یہ ہو رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کا جو سٹیٹس کو ہے اس وقت کی گورنمنٹ کا, یہ اسٹیبلشمنٹ کا, اس کو خدارہ تھوڑے وقت کے لیے جز وقتی ہی صحیح تسلیم کر لے. آئی ایم ایف کے ساتھ بھی جو میکرو اکنامک سٹرکچر ہے, فریم ورک ہے, وہ بھی مکمل نہیں ہو پا رہا. ابھی تک 1.2 ارب ڈالرز آئے ہیں 7 ارب ڈالر کی ٹرانچ میں سے. تو آئی ایم ایف سے بھی ٹیکس ریونیو شارٹ فالز بھی بہت زیادہ ہیں. تو تب تک معاملہ نہیں ہوگا. یہ ریئلائزیشن ہو رہی ہے اب کنسرن کوارٹرز کے اندر, اور الٹیمیٹلی آپ کو دکھائی دے گا کہ اس کے جو مثبت اثرات ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان سے متعلق وہ برآمد ہونا شروع ہو جائے گی, کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نظر نہیں آ رہا. تو نومبر اس لیے ایک بریک تھرو اور ڈیسائسو والا جو منتھ ہے وہ گردانا جا رہا ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.